बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल गाइस। मैं हूं देवाशीष और ये है ऊपर। तो कैसे आप लोग ज़रूर टाइप करके बताना। आज हम वीडियो लाए अब वो वाला ज़माना गया। ये है मोहम्मद अली मिर्ज़ा की वीडियो। अब वो वाला ज़माना गया। अब कौन सा ज़माना है, किसी ज़माने की बात करिए। चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो अगले दिन ना जी मगरिब के वक्त मैं उस्मान भाई के पास आया तो इनके पास एक भाई का फ़ोन आया। तो वो कहने लगे कि जी वो अली भाई जो है ना वो उन्होंने जो मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा से रवायत बताई थी ना, तो मैंने जाके लाइब्रेरी में देखी है, वाकई मिल गई है। और वो जो एक हाकिम की रवायत थी ना वो मुझे नहीं मिल रही थी, वो भी मिल गई। अच्छा, इन्होंने स्पीकर ऑन किया था, मैं गुफ्तगू सुन रहा, मैं समझे कोई मुफ्ती है। तो कहता मैं लाइब्रेरी में गया तो मैंने एक चीज़ नोट की, तो सारा कुछ मैंने उस्मान भाई को इशारा किया, मैंने कैसे पूछे कौन है। तो सर वो कहता है मैं पीको का काम करता हूँ। जो कढ़ाई करने वाले, रेड़ियां लाने वाले कॉलेज के स्टूडेंट मुफ्तियों के गाटे फिट होंगे तो सर फिर वो तो चीखेंगे ना कि हमने इजमा करना है इसके खिलाफ ना, तो खिलाफ तो इमाम ने इजमा करना है इंशाल्लाह, और कर लिया है इजमा, तो आपके खिलाफ हुआ है। अच्छा, तो मैंने फिर उस्मान भाई को इशारा किया, इससे पूछो भी तुम्हें हाकिम का नाम तुम्हारे मतलब बड़े बड़े उलमा ने नहीं सुना हुआ, मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा सिर्फ उन्होंने कहीं पढ़ा ही होगा कि देखी नहीं है। ये किताबें तो वामो नार के सामने तो कुतुब सित्ता ही आती हैं। वो कहने लगा जी मेरे एक जो बंदी मुफ्ती दोस्त हैं उनकी लाइब्रेरी है, तो मैं उधर जाता हूँ, मैं एक एक चीज़ काउंटर वेरीफाई करता हूँ और चेक करता हूँ, निशान लगाता हूँ, मैं उस मुफ्ती को बताता हूँ। तो कहता मैंने फिर उन्होंने बताया इल्मी एक लतीफ़ा, उन्होंने कहा कि मुफ्ती कहता है यार ये तू जो ये तुझे कौन बताता है। तो उसने कहा कि वो मैं इंजीनियर साहब को सुनूँ। कहता वो तो मुर्तद है। अस्तगफुर, सीधा ओनू एक मिनट मेरे सामने बिठा, और एक मिनट नहीं काट सकता। वो कहता उन्होंने छाड़ दे, तू मेरे सामने नहीं एक मिनट बैठ सकता ना। पुरानियां गल्लां, पुराने फिरके, पुराने बुजुर्ग, ये पुरानियां गल्लां ने इस जमाने जालियत में होता था। अब तो पीको वाले, रेडियो वाले, कॉलेज के स्टूडेंट, मोची, किताबें बेचने वाले, ठीक है जी, और मटेरियल बेचने वाले, वो अब जनाब उलमा को फिट हुए में। तो उसने कहा ये देख ले हदीसें लिखी हुई है ना 5B में जो लिखी है करबला के ऊपर, ये निकल रही हैं कि नहीं। वो कहता नहीं अली मुर्तद है। तो उसने कहा अच्छा अली तो मुर्तद है, और अली ने जिनसे हदीसें नकल की हैं वो तो उससे बड़े मुर्तद है। आय हाय हाय, फक्की ये फक्की सारी इतने नहीं, ये सब पूरी दुनिया की फक्की अपने अपने स्टाइल फैल रही है। इसीलिए हमने कोई फिरका नहीं बनाया, कोई जमात लॉन्च नहीं की। मुझे बड़े लोग अभी मशवरे देते हैं कि जी वो एक प्लेटफॉर्म से आवाज़ पूरी दुनिया में बुलंद होनी चाहिए, एक ट्विटर अकाउंट हो। मैंने कहा ना, हर गली में इंजीनियर अलग होना चाहिए, हर मुल्क का इंजीनियर अलग होना चाहिए, हर गांव का इंजीनियर अलग हो, वो अपने अपने हल्के असर में दावत और तबलीग का काम करे। अगर एक प्लेटफॉर्म के नीचे करेंगे तो वो बुत खड़ा होगा। एक शख्स ऐसा है जिसके ऊपर हम इकट्ठे हो सकते हैं, वो सिर्फ नबी इस्लाम की जात है। मा दल्ला साहिबुकुम वमा गवा। तो आप पूरी उम्मत को इमाम आज़म मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर इकट्ठा करें, बजाय आप ये करने के कि आप इंजीनियर साहब के ऊपर खड़ा करें। इसलिए हम कोई मदरसा ये काम नहीं करते, इन्हीं मस्जिदों में रहें, और ये बड़ी बरकत है। हमारे मोहल्ले में एक दो बंदियों की मस्जिद है, मुझे याद है जब मैं नया रिवर्ट हुआ, नमाज शुरू की, तो मुझे वो वहाँ के आलिम साहब ने ना बाजू से पकड़ के ना मस्जिद से निकाल दिया। यानी पहले तो मेरी आदत थी, मैं तहदीस नेमत के तौर पर बता रहा हूँ, मैं फजर से इशराक तक मस्जिद में इत्तिकाफ करता था। अब तो करते करते यानी मामलात बड़े सुकड़ गए, क्योंकि इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम शुरू हो गया तो मुश्किल हो गया मेरे लिए। तो फिर मैं नमाज़ पढ़ के निकल आता था, तो बल्कि वो मैं तो आमीन ज़्यादा ऊंची भी नहीं कहता हूँ, मैं दरमियानी आमीन जो सुन्नत है, वो फिर भी उनको चुभती थी। तू उधर जाके पढ़ा कर, ये वो, मैं चुप करके सुनता रहता था। मैंने मस्जिद नहीं छोड़ी, ठीक है। उसकी बरकत मैं आपको बताऊँ क्या ज़ाहिर हुई है। ये तो चाहते हैं आप मस्जिदें छोड़ दें। आज वो 15-20 बंदे रफुल यदैन करते हैं, आमीन कहते हैं, मस्जिद गूंजती है, मुफ्ती साहब को कोई वट नहीं चढ़ता। लेकिन अगर मैं उस वक्त एक चला जाता तो वहाँ ये दावत, इसलिए मैं कहता हूँ जहाँ हैं वहाँ लगे रहें। ये आपके भाई हैं, आप इन तक बात पहुँचाएं, ठीक है। फिर आपको अल्लाह ताला खुद ब खुद साथी देगा। फिर उन्होंने मिन्नत की, यार आप लोग हमें गलत भी समझते हो, हमारे पीछे नमाजें क्यों पढ़ते हो। तो हमारे एक भाई जो लकड़ी का काम करते हैं, वो मुफ्ती नहीं है, उनका मुफ्ती साहब बात यह है कि अल मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में मौजूद है। आय हाय हाय, सर लकड़ वाले ने कहना सी अल मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में मौजूद है। तो आड़े मौलवियों ने बुखारी मुस्लिम नहीं पूरी पढ़ी कि जी अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं जब तक खवारिज की मस्जिदों से हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह की आवाज़ें आएंगी, हम इनकी
اذانوں کا جواب بھی دیں گے, ان کے پیچھے نماز بھی پڑھیں گے. جب تک ہمیں السلام علیکم کہیں گے ہم وعلیکم السلام بھی کہیں گے. لیکن جب یہ ہمیں کہیں گے نا کہ اپنے بھائیوں کو قتل کرو, تو پھر ہم ان کا بات نہیں مانیں گے. تو انہوں نے کہا, عبداللہ بن عمر تو کہہ رہے ہیں کہ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح, جہاں سے آواز آئے نماز پڑھو. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی اس دیوبندیوں کی مسجد میں نماز نہ پڑھیں, چونکہ وہ خود بھی پوری زندگی دیوبندی رہے, ان کے والد صاحب بھی, تو وہ ریورٹ ہوئے تھے, تو آپ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح اذان میں سے ختم کروا دیں تو ہم نہیں آئیں گے. وہ کہتے یار کنہاں نال بات پے گی ساڈی. سر دنیا میں آپ نے ایسی زبردستی محبت کرنے والے لوگ دیکھے ہوں گے جو اختلاف رائے کے باوجود کہیں کہ پیچھے اس امام کے. سر یہ ہے چینج, یہ ہے تبدیلی. ٹھیک ہے, سنن کبری البیہقی میں, مصنف ابن ابی شیبہ میں, سنن کبری البیہقی میں, مصنف ابن ابی شیبہ میں مولا علی ولی ہے خوارج کے بارے میں. تو یہ دیکھ لیں, یہ بتا رہے ہیں, ایک مفتی نہیں ہے لیکن سارے علم کسی کی میراث تو نہیں ہے نا, کاؤنٹر ویریفائی کریں گے. تو پھر لوگ, پھر حضرت عمر بھی پیدا ہو جاتے ہیں. میں بتاؤں ہر جگہ. ایک دن میں فجر کے وقت آیا نا, تو فجر کی نماز شروع ہونے لگی نا, تو ایک وہاں کے ملک صاحب بڑے تھے, 6-6.5 فٹ قد, یہ ان کی جان, اور وہاں ہر علاقے میں ذرا مال والے بھی اور روب والے لوگ بھی ہوتے ہیں نا. اسی دیوبندیوں کی مسجد میں جس کے مفتی نے مجھے نکالا تھا, نماز میں نیت کرنے لگا, مجھے کہتا ہے آج میں بھی آمین کہنی ہے. تو دبا کے اچھی آمین کہنی ہے. لیکن میں تو ذرا جذباتی نہیں ہوتا, میں نے تو اتنی کہنی تھی نا جتنی کہنی تھی. ہوا کیا کہ جب وہ امام نے قرات شروع کی نا, تو امام جب پہنچا نا غیر المغضوب علیہم, ابھی ولضالین اس نے کہا نہیں تھا, تو اس نے کہا آمین. اچھا ظاہر بیچارہ پہلی بار کہہ رہا تھا, وہ تو اس نیت سے کھڑا تھا کہ آج میں نے آمین اونچی کہنی. جب اس نے آمین کہا, امام صاحب قرات ہی بھول گئے. انہوں نے پہلی سورت شروع کی لی الاف قریش, وہ بھول گئے. پھر انہوں نے الم تری کیف فعل, وہ بھول گئے. گھبرا گئے. سر ان مولویوں نے کبھی سوچا تھا کہ ہمیں بھی کوئی چیلنج کرے گا اس سسٹم کو؟ یہ تو بڑے بڑے بدماش بن کے بیٹھے ہوئے تھے, یہ ان کے قلعے تھے, ان کو کون للکار سکتا تھا. اچھا جی, دوسری رکعت میں بھی اس نے بڑی مشکل سے, اور اس واز بالکل بیٹھ گئی جیسے وہ مردہ ہو گیا, بالکل قرات بھی بھول گیا. الحمدللہ رب العالمین الرحمن, اس طرح اس نے قرات کی. اچھا یار, جسے کو ہارٹ فیل ہو جاتا ہے, کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے. اچھا اب میں نے کہا یا اللہ مارے گے, آج میری شامت آ جانی ہے. سلام پھیر کے نا جب فارغ ہوئے نا, تو میں نے کہا یہ اس مفتی نے تو آج بہت بڑی تقریر کرنی ہے. جیسے ہی اس نے سلام پھیرا نا, وہ بندہ دوسری صاحب میرے ساتھ کھڑا تھا نا, وہ پرنا ایک ساتھ اپنا تولیہ بھی ساتھ لے کے آتا ہے, اس نے تولیہ ایسے ادھر رکھا, سلام پھیرتے ہی نا ایسے کر کے کھڑا ہو گیا, مولوی کی طرف منہ رہ گیا. بس ایڈی کو جناب علمی کتابی تے مجاہد ملت ہوندے نے. وہ کوئی غریب آدمی نہیں تھا, وہ ملک تھا وہاں کا. اس نے اشارہ بھی کیا بول, تو نہ پھر وہ حدیث بول سکیا نہ کوئی گل, چپ ہی کر گیا. اس نے ٹاپک ہی نہیں ڈسکس کیا. وہ دن آج کا دن مسئلہ فتنہ ختم ہو گیا. ایک دوسرے بھائی تھے, وہ بھی دیوبندی سے ریورٹ ہوئے, ان کو بڑا تنگ کرتے تھے, تو وہ تقریریں پوری اس کے اوپر کرے. اور اس کی آپ حوصلہ دیکھیں سر, یہ حوصلہ ہم نے لوگوں کو دیا نا کہ ممبر پہ, ہم تو پتہ ہے نا تقریر بھی ہو رہی ہو تو 2 نفل پڑھتے ہیں. بخاری مسلم میں آیا کہ آپ نے, وہ تقریر اس کے خلاف ہو رہی ہوتی تھی, وہ سیدھا پہلی صف میں کھڑے ہو کے نا اللہ اکبر, تقریر اس کے خلاف ہو رہی ہے, سلام پھر کوئی غصہ نہیں, کوئی کچھ نہیں. تو بعد میں وہ مولانا صاحب کو اس نے کہا حضرت صاحب آپ ہمارے لیے بہت قابل احترام ہے, ہم نے آپ سے قرآن بچپن میں پڑھا ہوا ہے, ہم آپ کی بڑی عزت کرتے ہیں, آپ جتنا مرضی کریں گے ہم آپ کے ساتھ کوئی غصہ نہیں کریں گے. البتہ ہم ایک اپلیکیشن تھانے میں دے دیں گے کہ عالم صاحب یہاں پہ مذہبی منافرت پھیلا رہے ہیں, پھر پولیس جانے اور ہم آپ کے ساتھ بے حرمتی والا معاملہ نہیں کریں گے. یہ تو اللہ کا فضل ہے, یہ رد الفساد اور ضرب عضب شروع ہوا ہے. تو جو دہشت گرد مولوی ہیں ان کے فتنوں سے ہم جیسے جو بیچارے انوسینٹ لوگ ہیں نا وہ محفوظ ہیں, ادروائز تو مصیبت کھڑی ہو جاتی ہے. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ یعنی اس ملک کو مزید یعنی استحکام کی طرف لے کے جائے, اور یہاں پہ رول آف لا ہو, جوڈیشری کی حکمرانی ہو, کوئی فوجی لیڈر, کوئی ایجنسی کا لیڈر, کوئی پولیٹیکل لیڈر عدلیہ سے اوپر نہ ہو, سب عدلیہ کو اکاؤنٹیبل ہوں, اور دلائل اور شواہد کی بنیاد کے اوپر یہ کام نہ ہو جو کچھ ساہیوال کے اندر ہوا ہے, بلکہ جو بندہ ڈیزرو کرتا ہے عدالت میں پروڈیوس کر کے عدالت سزائیں دے. رول آف لا یہ ہے, یہ انصاف کا نظام, یہ وہ نظام ہے جو اللہ نے اپنی کتابوں کے ذریعے, اپنے نبیوں کے ذریعے جو ہے وہ عوام الناس تک پہنچایا. تو یہ ویڈیو ہم نے ریئیکٹ کیا تو محمد علی مرزا یہی بتا رہے کہ وہ والا زمانہ گیا. تو ابھی کیا ہے کہ جیسے فیک مولویز بن جاتے ہیں, وہ اپنا راج کرنے لگتے ہیں, قرآن کو بولتے نا
वो बिजनेस बना दिया है, उस तरीके की बात कर रहे थे कि मतलब सबको इक्वल, कुरान में ये लिखा है कि सब इक्वल है, सबको इक्वली हमें सबको रखना है, सबसे अच्छे से तहजीब से ही बात करनी। तो वही बता रहे थे कि खुद का ही जब पहले रिवर्ट हुए थे तो मौलवी ने उनको बाहर निकाल दिया मस्जिद से, तो फिर भी धीरे धीरे करके सारा उन्होंने इल्म लिया है। तो यही बोल रहे कि अगर आपको इल्म लेना है, आपको नॉलेज लेनी है आपको कुरान की, तो आपको किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको मतलब आपके पास बुक्स है, आपके पास कुरान है, आप सारी हिदायत है, सारी सूरह है, आप पढ़ सकते हो। और आप अल्लाह के साथ आपका कनेक्शन होना चाहिए, ना ही कि आपको ये फेक मौलवीज है, बाबे है, उनकी बात कर रहे हैं। तो पहले ही मोहम्मद अली मिर्ज़ा को पसंद नहीं है फेक बाबे तो वही बता रहे थे। तो ठीक है, काफ़ी अच्छा लगा, मजाकिया अंदाज था आज वीडियो में, है ना। तो चलिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो अल्लाह अकबर जरूर टाइप कर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, शुक्रिया।